मैं अकेली बैठती हूँ, सोचती हूँ इस बात पे कि मेरे से कौन सी ऐसी नेकी सरजद हुई है कि अल्लाह ने मुझे शहीद की माँ बनाया। इमाम हसन हुसैन का साथी है ये, उसके टोले में है ये ऐसे नहीं है ये हम मेरे और आपकी तरह कब्रिस्तान या कब्र में जाएगा या आगे हिसाब दे, वो नहीं है, इसका तो हिसाब किताब ही नहीं है। मेजर जहांजेब बचपन में कैसे थे, जवानी में कैसे रहे? इनके अंदर, इसके फादर के अंदर भी ये थी, ये अपनी आर्मी से, अपनी फौज से बहुत मोहब्बत करते। कायद आजम की तस्वीर हमेशा इसके पास होती थी, अल्लामा इकबाल, कायद आजम, ये उन लोगों से बहुत मोहब्बत करता था। मेरे पास आया कि अम्मी आपने बहुत दुआ करनी है, मेरे साथ 45 लोग हैं मेरे साथ, हम जा रहे हैं स्पेशल मिशन पे। आखिरी टाइम था उस वक्त भी? उसी वक्त की बात कर रही हूँ। और ये गोलियां खाता जा रहा था और चलता जा रहा था। इससे नहीं देखा कि मुझे दर्द हो रही है, मुझे पेन हो रही है, कुछ नहीं। और उसने मुझे जब बताया कि आपका बेटा शहीद हो गया तो मैं उसके पाँव में गिर गई। मैंने कहा तैमूर मेरा बेटा ला दो। उसने जहांजेब की वो गन पकड़ी जो आज भी अफगानिस्तान में इसकी पड़ी हुई है कि हम एक शेर की गन लेके गए, क्योंकि वहाँ पे लोग मेजर जहांजेब का नाम लेके लोग डराते थे कि अब मेजर जहांजेब आ रहा है, अपने आप को सेफ कर लें। और ये शेर 51 के नाम से मशहूर था। ये शहीद शहादत, और लोग इस शहादत पे बातें बनाएं तो बताएं हमें कितना दुख नहीं होगा। एक मैं नहीं तड़प रही उसके बयान पे। ये आप फजलुर रहमान की बात कर? जी, मैं नहीं तड़प रही उसके, ऐसे मेरी तरह और भी माएँ रो रही होंगी उसकी बात पे। फजलुर रहमान को कुछ कहना चाहेंगे, कोई मैसेज आप? वही तो मैं बता रही हूँ ना, फजलुर रहमान ने पहले सियाचिन में जो जंग हुई थी ना, उस दिन कल परसों ये बात कर रहे हैं, मैं सुनती रहती हूँ कि सियाचिन में इतने बंदे मरे, वो इसने मरवाए थे। जो हमारे मुल्क पे हुक्मरान बैठे हुए हैं सिर्फ असेंबलियों में लड़ने के लिए आए हैं और तनख्वाह लेने के लिए आए हैं। हर बंदा अपने मतलब को लड़ता है, हर बंदा अपने मतलब को लड़ता है, मरने और शहीद होने के लिए ये बैठी हुई फौज। और उसी को बुरा कहते हो तुम लोग। ये कहते हैं ना शहीद पैसे लेता है, शहीदों पे तो टैक्स भी माफ नहीं है, इन पे तो टैक्स भी माफ है। हम टैक्स देते हैं, जिस घर में मैं बैठी हूँ इसका भी मैं टैक्स देती हूँ। क्यों भाई? ये तो टैक्स माफ करवा लेते हैं, ये कहाँ से कहते हैं हम पैसे खा रहे हैं? क्यों नहीं फिर शोहदा को ये चीजें माफ करते? शहीद की फैमिली को माफ कर देना ये लोग। शहीद की जो मौत है कौम की हयात है, लहू जो है शहीद का कौम की ज़कात है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान दिलजेब आकाश। आज मेरे लिए ये फ़ख्र की बात है कि मैं जिस खातून के साथ मौजूद हूँ ये एक जो गाजी हैं उनकी बेवा हैं और एक शहीद की वालदा हैं। और ये वो शहीद हैं जिन्होंने पाकिस्तान की सालमियत और पाकिस्तान के खातिर जो है अपनी शहादत नोश फरमाई। फितनतुल खवारिज के साथ लड़ते हुए 18 फरवरी को इन्होंने जामिया शहादत नोश फरमाई। हमारे साथ इस वक्त ताहिरा नसीम साहिबा मौजूद हैं जो मेजर जहांजेब शहीद की वालदा हैं। अस्सलाम वालेकुम माँ जी। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, सब ठीक। पहले तो तमाम पाकिस्तानियों की जानिब से और अनफोल्ड पाकिस्तान की जानिब से आपको जो है वो ढेरों सलाम और आपकी खिदमात को और आपके बेटे की शहादत को खराज तहसीन पेश करते हैं। माँ जी क्या कहेंगी, कैसा लगता है जब एक शहीद जो है वो उसके नाम से पुकारा जाता है घर वालों को, तो कैसा एहसास होता है वो? ये एहसास मैं समझ सकती हूँ और कोई नहीं समझ सकता इस बात को ना, क्योंकि मेरा बेटा है। मुझे पता है कि जैसे वो शहीद हुआ है या जैसे मेरे अंदर के जज्बात हैं, इसकी बात सुन के या इसकी वजह से जो इज़्ज़त रिस्पेक्ट मुझे मिलती है वो देख के, तो बस मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ। उस खुदा का कुल कायनात का जो मालिक है उसका शुक्र अदा करती हूँ कि उसने मुझे उन लोगों में चुना जो कि मेरी रिस्पेक्ट बेटे की वजह से हुई और मैं शहीद की माँ कहलाई। ये दुख, ये तकलीफ़ सिर्फ शहीद की माँ जान सकती है कि कैसे हुआ, लेकिन अल्लाह की मेहरबानियाँ या अल्लाह की जो इज़्ज़त जो दी है मुझे अल्लाह ने, ये कि बहुत बड़ी इज़्ज़त रिस्पेक्ट है। मैं अकेली बैठती हूँ, सोचती हूँ इस बात पे कि मेरे से कौन सी ऐसी नेकी सरजद हुई है कि अल्लाह ने मुझे शहीद की माँ बनाया। ये बहुत बड़ा रुतबा है, ये लोग नहीं जानते। ये सिर्फ अल्लाह को पता है, मुझे या उस शहीद को पता है जो इस टाइम जन्नत में बैठा है और उनके साथ बैठा है जिसके लिए हम कहते हैं कि वो जो जन्नत के सरदार है। इमाम हसन हुसैन का साथी है ये, उसके टोले में है ये ऐसे नहीं है ये हम मेरे और आपकी तरह कब्रिस्तान या कब्र में जाएगा या आगे हिसाब दे, वो नहीं है,
اس کا تو حساب کتاب ہی نہیں ہے. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ اتنا بڑا اعزاز اللہ اپنے چاند گنے چنے لوگوں کو دیتا ہے. ہر بندے کے نصیب میں نہیں ہوتا یہ اعزاز. اچھا ماں جی یہ بتائیے گا کہ میجر جہاں زیب بچپن میں کیسے تھے, جوانی میں کیسے رہے, اور تھوڑا سا ان کی زندگی کے بارے میں ہمیں بتائیے گا. قیصر صاحب جو ہے نا شاید 71 بار لڑے تھے. پاکستان انڈیا کی جو وار تھی 71 بار, اس میں انہوں نے حصہ لیا تھا. ان کے اندر, اس کے فادر کے اندر بھی یہی تھی. یہ اپنی آرمی سے, اپنی فوج سے بہت محبت کرتے تھے. ان کا تو یہ جذبہ تھا کہ میں سارے بچے فوج میں جائیں, لیکن یہ زیادہ اٹیچ تھا اپنے والد کے ساتھ. ان کی باتیں سنتا تھا. اس کو پھر اس کے اندر ایک جذبہ پیدا ہو گیا, اور اس کے اندر ایک خواہش پیدا ہوئی کہ مجھے بھی بابا کی طرح فوج میں جانا چاہیے. ہر ضروری نہیں کہ ہر فوجی مرتا ہے, غازی ہوتا ہے, کچھ ہوتا ہے. اگر مجھے شہادت ملتی ہے تو مجھے اور کیا چاہیے. اس کے اندر پاکستان کی محبت تھی اس کے اندر, اور جذبہ تھا ایک. میں کہتی بھی تھی یہ تجھے کیا جوانی چڑھی ہوئی ہے. وہ کہتا تھا آپ کیا جانتی ہے, آپ تو نہیں جانتی اس بارے میں, یہ مجھے پتا ہے. میں جب شہیدوں کی کہانیاں سنتا ہوں یا ان کے نذرانے جو انہوں نے دیے ہیں اللہ اس ملک کے لیے, وہ میں جانتا ہوں یا وہ لوگ جانتے ہیں جن کے ساتھ ہوا ہے. کیونکہ میں وہ یہ انٹرسٹڈ ہوتا تھا, یہ کہانیاں پڑھتا تھا, چیزیں دیکھتا تھا, تو اس کو اس طرح کی بات ہوتی تھی. یہ بہت اس قسم کا تھا, اور لوننگ تھا, بہت لوننگ. دکھنے میں یہ بڑا اسٹرانگ ماشاءاللہ لگتا تھا کہ یہ بڑا اسٹرانگ ہے, جس کے فیس پر ایسے ہی ہے. اس کا فیس بھی لڑکیوں کی طرح تھا, خوبصورت سا. اور اس کی محبت جو تھی فوج سے, اپنے ملک سے. قائد اعظم کی تصویر ہمیشہ اس کے پاس ہوتی تھی. علامہ اقبال, قائد اعظم, یہ ان لوگوں سے بہت محبت کرتا تھا. جو اس کے ملک کے بارے میں کوئی بات کرتا تھا نا, اس کے اوپر تو یہ چڑھائی کر دیتا تھا. اور بات یہ ہے کہ جب یہ پی ایم اے میں گیا, پہلے اس نے میں ایڈمیشن لیا تھا. اس کا ایڈمیشن ہو گیا تھا انجینئرنگ میں یہیں پہ. پھر اس کی کال آئی, تیاری کی اس نے, اس کی پی ایم اے سے کال آئی, ادھر اپنا آئی ایس بی سے کہ کال آئی. جب یہ گیا وہاں پہ تو یہ انجرڈ ہو گیا. انجرڈ بھی بہت شدید قسم کا انجرڈ ہوا تھا. جب انجرڈ ہوا تو اس کو انہوں نے کہا جی بیٹا آپ ابھی واپس چلے جائیں, دوبارہ جب آپ ٹھیک ہو جائیں گے تو آپ دوبارہ آئیے گا. تو اس نے کہا کہ نہیں میں نہیں جاؤں گا. انہوں نے کہا ہم آپ کے فادر سے آپ کی بات کروا دیتے ہیں, اگر وہ کہتے ہیں تو کہتے فادر نہیں کہیں گے مجھے کبھی بھی کہ تم واپس آ جاؤ, مجھے پتہ ہے اپنے ابو کا. انہوں نے کہا نہیں ہم تمہاری بات کرواؤ. انہوں نے کہا بے شک بات کروائیں. ادھر ہمارے پاس فون آیا تو کرنل صاحب نے بات کی, کیا بات ہے؟ کہتے اسی طرح وہ انجرڈ ہے کافی. جب وہ تھوڑی سی ہوتا ہے نا رسے پہ چڑھتے ہیں اوپر, وہیں سے کہیں انجرڈ ہوا, گرا تو اس کی ٹانگ پہ ٹریننگ کے دوران کیونکہ وہ ٹیسٹ ہوتے ہیں ان کے, کیونکہ انہوں نے جب سلیکٹ کرنا ہوتا ہے نا ذرا ان کے سخت قسم کے ٹیسٹ ہوتے ہیں, اس میں یہ انجرڈ ہو گیا. پھر اس کے ابو سے اس کی بات ہوئی, اس نے کہا بیٹے حوصلہ مت ہارنا. اس نے کہا ابو میرا حوصلہ اوپر ہے, میں ہارنے والوں میں سے نہیں ہوں. یہ مجھے مجبور کر رہے ہیں کہ اپنی واپس چلے جائے, بعد میں آنا. تو اس کے ابو نے کہا اگر تم برداشت کر سکتے ہو کرو, اور کامیاب ہو گیا, انشاءاللہ بہتر ہوگا. اور اللہ نے کامیابی کی. جب یہ واپس آئے واقعی اس ٹانگ کی بون جو ہے وہ نظر آ رہی تھی اس کی, لیکن اس نے ہمت نہیں ہاری. اس کا یہ جذبہ تھا شروع سے فوج میں جانے کا. اور محبت کرنے والا انسان, ماں کے ساتھ محبت, باپ کے ساتھ محبت, بھائیوں کی ہر بات بندے کو نا جوڑ کے رکھتا تھا. عید کا موقع آتا تھا تو صبح صبح یہ اٹھا ہوتا تھا کہ چلے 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 سب اٹھیں عید نماز. بھائی کہتے تھے کیا مصیبت ہے, تو مولوی بنا ہوا ہے. کہتا نہیں بس چلے چلے پر عید نماز پڑھ کے پھر آ کے سو جائے. تو ایسے موقع پہ نا یہ کافی وہ تھا, کیئرنگ تھا اور محبت کرنے والا. اور میں اکثر یہ آتا تھا, مطلب بیٹھا ہوتا یا پڑھنا یا کچھ, اس کی محبت ہوتی تھی, آ کے بیٹھ جانا, پیار کرنا, ساتھ لیٹ جانا. یہ اس کی اس طرح کی تھی. کوئی کام بتاؤ تو کر کے دیتا تھا. کہ میری بیٹی اس سے کافی چھوٹی ہے, لڑکے تھے اس ٹائم, تو یہ سب سے زیادہ ہمارے قریب تھا. بتائیے گا جب میجر صاحب شہید ہوئے اس سے پہلے گھر آئے تھے یا کوئی رابطہ ہوا؟ وہ میرے بیٹے کی شادی تھی چھوٹے والے کی 2 مہینے پہلے. ماشاءاللہ اتنا فریش تھا بہت زیادہ, کیونکہ اس سے پہلے یہ یو این مشن پہ گیا ہوا تھا. یو این مشن سے ہو کے یہ پھر درا آدم خیل اس کی یونٹ چلی گئی, بھاولپور سے پوسٹنگ ہوئی تھی 3FF کی. تو یو این مشن سے جب واپس آیا اس سے 2 مہینے پہلے میرے بیٹے کی شادی تھی. یہ سب سے مل رہا تھا دائیں بائیں, ہمیں بعد میں پتہ چلا, ادھر مل تصویریں بنا میرے ساتھ, باپ کے ساتھ, اپنے بچوں کو بہت زیادہ کر رہا تھا. تو میں نے کہا کیا بات ہے؟ کہتے ہیں پتہ نہیں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی. ہمیں نہیں پتا تھا, کیونکہ بتاتے تو نہیں ہے نا کہ اس کی وہاں پہ بہت زیادہ ٹسل چل رہی ہے دہشت گردوں کے ساتھ, کیونکہ وہاں پہ بہت زیادہ حالات خراب تھے. کوئی پتہ نہیں تھا کہ آپ میرے ساتھ بیٹھے, آپ دہشت گرد ہیں, میں دہشت گرد ہوں, کون ہے کوئی پتہ, اسی وہیں مار دیتے تھے, یا اس طرح کا کام تھا وہاں پہ. اس کو اسپیشل ٹاسک کے لیے بھیجا گیا تھا
اور اسپیشل اس کو اس نے کہا تھا کہ میں جاتا ہوں، اپنے آپ کو والنٹیئر کیا تھا اس نے کہ میں جاتا ہوں. یہ ڈائریکٹ یونٹ کے ساتھ نہیں تھا، بندے تھے یہ ڈائریکٹ کور ہیڈ کوارٹر سے، بریگیڈ ہیڈ کوارٹر سے، ان کے ساتھ لنک سے یہ لڑ رہا تھا. جو وہ 3 لوگ تھے، ایک حضرت علی کے نام سے تھا، ایک اور 2 اور تھے، وہ بہت فیمس تھے اس ٹائم، بہت زیادہ حملے کر چکے تھے، دہشت گردی کر چکے. وہ خود کش جیکٹوں کا ادھر اس سائڈ پہ نا ایک علاقہ تھا، وہاں خود کش جیکٹیں بنتی تھیں. یہ ان کے پیچھے گیا تھا اور وہاں پہ وہ بتہ وصول کرنے آتے تھے. ان کو تھا کہ تم نے شام کو ان پہ حملہ کرنا ہے. ان کو خبر مل گئی کہ بھئی اب لوگ وہاں پہ پہنچ چکے ہیں، وہ ہے تو وہ آ رہے ہیں شام کو، آپ دوپہر کو. وہ دوپہر کو ہی پہنچ گئے کہ ان پہ دوپہر کو یہ بتہ شتہ لے کے اب چلے جائیں. یہ ابھی 2 دن پہلے بیٹھے ہوئے تھے، وہیں ٹارگٹ بنا ہوا تھا. اس نے رات کو فون بھی کیا تھا اپنے والد کو کہ ابو میں آج بہت بڑے مشن پہ جا رہا ہوں، میرے لیے دعا کرنی ہے آپ نے کہ اللہ ہمیں کامیاب کرے. میرے پاس آیا کہ امی آپ نے بہت دعا کرنی ہے، میرے ساتھ 45 لوگ ہیں میرے ساتھ، ہم جا رہے ہیں اسپیشل مشن پہ. اب آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے، ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے ہیں، بہت ڈینجرس قسم کا ہے. کیونکہ وہ ایئر فورس کا بھی تھا، نیچے سے بھی تھا، دونوں حملے ہو رہے تھے نا. بہت بڑا وہ تھا، کیونکہ اس سے پہلے ہماری پوری یونٹیں انہوں نے تباہ کی تھی، گلے کاٹے تھے. یونٹوں نے انکار کر دیا تھا جانے سے کہ ہم یہاں نہیں جاتے. ان کے پاس جگہ ہوتی ہے، ادھر پہاڑ ہے ادھر پہاڑ ہے، وہ چھپے ہوتے ہیں. ہماری فوج کے پاس راستہ نہیں ہوتا. ان کی ایک بہادری، دلیری اور جرت کام کرتی. جو وہ روڈ سے گزر رہے ہوتے تھے نا ننگے قسم کے، ادھر ادھر سے گولیاں آنی لگے، وہ چلتے جا رہے ہیں. وہ اس قسم کا علاقہ. وہاں پھر وہ اس کو جب کہا، تیار بیٹھا تھا صبح کے ٹائم، بالکل رات کو کہتے ہیں میں نہایا دھویا رات کو. لڑکے نے سر کی مالش کی. اس نے کہا سر آپ کیوں ایسے کر رہے ہیں مالش؟ کہتے ہیں نہیں یار کوئی پتہ نہیں، تم بس مجھے آج مالش کرو، میرے صاف نیا سوٹ لے کے آؤ، آج میں پہن کے جاؤں گا، کوئی پتہ نہیں میں واپس آتا ہوں کہ نہیں آتا ہوں. یہ اس کی ذاتی زندگی کے تھا ارادہ تھا. اس سے ہمیں نہیں بتایا ہوا تھا کہ میں اتنی سخت جگہ پہ بیٹھا ہوں. اس کے بعد 1-2 منٹ کا کال آتی تھی، کیونکہ کال بھی وہاں جاتی، امی دعا کرنی ہے آپ نے. میں کہا اچھا بیٹا، ظاہر ہے میں کیسے دعا نہیں کروں گی. آخری ٹائم تھا اس وقت بھی. اسی وقت کی بات کر رہی ہوں کہ امی دعا کرنی ہے. اس سے تھوڑی دیر پہلے اس نے اپنے گھر، مسز اس کی بھاولپور میں تھی، اپنی بیوی کو فون کیا، وہ لیٹی ہوئی تھی. اس نے پھر ادھر اس پیغام دیا کہ میں جا رہا ہوں اب مشن اس پہ، تو تم بچوں کا خیال کرنا. اس نے ایک بیٹا سال کا تھا اس کا، ایک 3 سال کا، ایک 6 سال کی بیٹی تھی. اس نے کہا میرے بچوں کا خیال کرنا بس، سارا باقی کچھ نہیں. وہ اٹھی ہے فون کے لیے بھی اس کو جواب دوں، وہ فون پہلے بند ہو گیا. وہاں سے اس کو اطلاع آئی کہ بندے کھڑے ہیں، اب بھاگو. اس نے وہیں فون پھینکا اور وہ لیا جانے لگا. تو اس کا جو رنر تھا نا، اس نے کہا سر رک جائے، بہت آگے خطرہ ہے، اس طرح نہ جائیں آپ کو گولی بھی لگ سکتی ہے، آپ کو کچھ بھی ہو سکتا ہے، آپ نے نہیں جانا. اس نے ایسا دھکا دیا چادر. یہ ہمیں یونٹ والوں نے بتایا، کیونکہ ہم تو وہاں نہیں تھے بیٹا. آپ سنجے شاہ خود سے بتا رہی، میں خود سے نہیں بتا رہی. یہ بعد میں یونٹ سے جو لوگ آئے تھے اس کی ڈیڈ باڈی لے کے اس کو تو انہوں نے ہمیں بتایا کہ اس نے زور سے، وہ لڑکا جنرل بھی اس کا ساتھ تھا، بیٹ مین جس کو کہتے، وہ بھی ساتھ تھا. تو اس نے کہا امی جی ہم ادھر تھے تو سر نے زور سے مجھے دھکا دیا، میں نے ان کے کھینچا ہے. میں کہا سر رک جائیں پلیز، اب سب کو آنے دیں، ایسے جلدی نہ کریں. اس نے ایسے دھکا دیا. اس نے کہا تم ڈر گئے ہو؟ تمہیں پتہ نہیں ہے تم ڈر گئے ہو؟ اس نے سر میں ڈرا نہیں ہوں. ایسے زور سے مارا، پسٹل نکالا، بھاگتا ہوا جا رہا تھا. سامنے سے ظاہری وہ بھی تو کانشیس ہوتے نا، اور یہ گولیاں کھاتا جا رہا تھا اور چلتا جا رہا تھا. اس سے نہیں دیکھا کہ مجھے درد ہو رہی ہے، مجھے پین ہو رہی ہے، کچھ نہیں. چلتا جا رہا تھا. گولیاں ادھر سے بھی، حالانکہ اس نے جیکٹ یہاں پہنی ہوئی تھی، یہاں سے گولیاں، یہاں سے ٹانگوں پہ 2 لگ. اس نے زندہ پکڑنا تھا، ورنہ یہ ان کو وہیں شوٹ کر دیتا. یہ شوٹ نہیں کر سکتا تھا کیونکہ اس نے اس کو پکڑنا تھا. یہ وہاں پہنچا تو ایک بندے کو پکڑنے لگا، تو وہ ایک شاپ سی تھی ایسے ٹی کی طرح بنی ہوئی تھی شاپ. وہ اس کے اندر گیا، یہ بھی اس کے پیچھے نا اس کے اندر چلا گیا. اندر گیا تو 2 بندے اور بھی چھپے ہوئے تھے. یہ اس نے جا کے وہاں جو مین بندہ تھا علی کے نام سے، اس نے جا کے اس نے اس کا گلا پکڑا، گریبان پکڑا. اس کو ایسے پکڑ کے للکار ہی رہا تھا. ایک بندے نے اس کو نا نیچے چھپا، تو اس نے نا یہاں گولی ماری، سامنے سے گولی ماری. جب سامنے سے گولی ماری تو وہ وہیں اسٹل کھڑا ہو گیا، کیونکہ گولی پہلے کھا چکا تھا، یہاں بھی گولی تھی، باڈی تو گرم تھی نا. اس گولی کی آواز سن کے نا باقی بھی آ گئے. جو اس نے دائیں بائیں لوگ بٹھائے ہوئے تھے نا، اس فائر پہ، بڑے فائر پہ جب اس کو لگے ہیں، انہوں نے مارے، وہ بھی آنا، ان کو تھوڑا ٹائم لگے کیونکہ وہ دور دور بیٹھے ہوئے تھے، اس لیے ان کو تھوڑا دور دور بٹھایا ہوا تھا. آگے تو یہ تھا نا. تو وہ جو ہے نا اس نے جب گولی ماری اس کو، وہ اسٹیل وہیں کھڑا ہو گیا. اس نے کہا کہ تم جیسا شیر میں نے نہیں دیکھا.
اس نے جہاں زیب کی وہ گن پکڑی جو آج بھی افغانستان میں اس کی پڑی ہوئی ہے کہ ہم ایک شیر کی گن لے کے گئے، کیونکہ وہاں پہ لوگ میجر جہاں زیب کا نام لے کے لوگ ڈراتے تھے کہ میجر جہاں زیب آ رہا ہے، اپنے آپ کو سیف کر لیں۔ اور یہ شیر 51 کے نام سے مشہور تھا۔ 51 جو پاکستان بننے سے پہلے اس یونٹ کا نام تھا 51 سکھ بٹالین۔ پاکستان کے بعد بننے کے بعد اس کا نام ہو گیا 3FF۔ اس کو لے کر اس کا نام پوری یونٹ میں شیر 51 کے نام سے یہ ہے۔ اور اس کی پوری چیزیں اس ٹائم جو اس کی تھیں، کپڑے اور اس کے وہ ساری چیزیں وہ یونٹ میں رکھی ہوئی ہیں۔ اس کو ستارہ رسالت اس لیے ملا ہے کہ یہ لڑتا ہوا شہید ہوا ہے، یہ بیٹھ کے نہیں شہید ہوا ہے۔ اور بڑی بات دیکھیں، میرے لیے فخر کی بات ہے کہ میرا بیٹا کھڑا رہا، گرا نہیں۔ اور وہ تو کہتے ہیں کہ یہ اسٹیل ایسے کھڑا ہوا تھا۔ 1 مہینے کے بعد ہم گئے، میں اور کرنل صاحب، اس کی وہ جگہ دیکھنے جہاں ہمارے بیٹے نے شہادت لی تھی۔ وہ بلڈ ویسے لگا ہوا تھا، وہ ویسے پڑا ہوا تھا بلڈ، دکان ٹوٹی ہوئی تھی، اس بلڈ پہ نہ کوئی مٹی پڑی ہوئی تھی، حالانکہ وہ مٹی کا علاقہ ہے، کچھ بھی نہیں تھا، وہ صاف فریش تھا۔ پھر یہاں جب ہمیں پتہ چلا، عصر کا ٹائم تھا، تب اس کا نماز جنازہ ہو چکا تھا۔ ہاسپٹل والے کہتے ہیں کہ ایک ہیلی کاپٹر پہ الگ شہید تھا، دوسرے ہیلی کاپٹر پہ 6 کے 7 وہ لوگ تھے، دہشت گرد۔ ان کے منہ میں آنکھوں میں مکھیاں جاری تھی۔ یہ شیر 51 جو ہے نا بالکل خوبصورت مسکرا رہا تھا۔ ڈاکٹر کہہ رہے تھے کہ اس کی ابھی ڈیتھ نہیں ہوئی، دیکھا چیک کیا لیکن اس کی تو ڈیتھ ہو چکی تھی، یہ شہید ہو چکا تھا۔ لیکن جب ہمیں پتہ چلا، لوگ آئے دائیں بائیں، باہر اندر کوئی بھی نہیں آیا۔ کرنل صاحب کو فون آیا تھا کہ آپ کا بیٹا شہید ہو گیا ہے، تو لیکن مجھے نہیں پتا تھا، مجھے انہوں نے صرف اتنا بتایا کہ آپ کا بیٹا بہت شدید زخمی ہے، تو اب ہم نے جانا ہے، دیکھنا ہے۔ تو پھر ظاہر بات ہے گھنٹے 1.5 کے بعد جب وہ آرمی کے اس کا دوست ہے کرنل تیمور، آج کل وہ کورس کر رہا ہے، وہ آیا، اس نے آ کے مجھے گلے لگایا اور اس نے مجھے جب بتایا کہ آپ کا بیٹا شہید ہو گیا تو میں اس کے پاؤں میں گر گئی۔ میں نے کہا تیمور میرا بیٹا لا دو۔ تیمور کہتے آنٹی میں کیا کروں، میرا خود کورس میٹ، بچپن کا دوست، بچپن کے کلاس میں، میں تو یہاں آتے ہوئے بھی گھبرا رہا تھا، میں آپ کا سامنا نہیں کر سکتا تھا، لیکن میں کیا کروں۔ لیکن یہ شہید شہادت، اور لوگ اس شہادت پہ باتیں بنائیں تو بتائیں ہمیں کتنا دکھ نہیں ہوگا۔ ایک میں نہیں تڑپ رہی اس کے بیان پہ، یہ آپ فضل الرحمان کی بات کر، جی میں نہیں تڑپ رہی اس کے، ایسے میری طرح اور بھی مائیں رو رہی ہوں گی اس کی بات پہ کہ ہمارے بچے فالتو ہیں، یا ہمیں اللہ واسطے کہیں سے ملے ہیں، یا کہیں اس سے ہمیں مفت میں لے کے ہیں ہم بچے، ہم نے تکلیف نہیں اٹھائی۔ ہم نے ایسے چاند سارے بچے جس کو دیکھ کے، میں کہتی ہوں جس کو دیکھ کے چاند بھی شرما جائے، اتنا خوبصورت ہے۔ حضرت ابراہیم نے کی قربانی اسماعیل علیہ السلام سے اللہ نے لی، وہ خاموش ہو گئے۔ اس کے بعد پھر قربانی آئی، آخری قربانی جو آئی ہے وہ امام حسن حسین کی تھی، جس کو شہید کو رب بھی بچا سکتا تھا، محمد بھی بچا سکتا تھا، لیکن اللہ نے اپنے پیاروں سے امتحان لیا۔ یہ بھی ہمارا امتحان ہے، ہم اللہ کے پیارے ہیں، ہم وہ نہیں ہے کہ ہمارے پر کوئی وہ ہم نے گناہ نہیں کیے ہوئے۔ میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہم ان پیارے لوگوں میں آتے ہیں جس کا امتحان اللہ لے رہا ہے، یہ لیا ہے ان شہیدوں کی وجہ سے۔ یہ ملک بچا ہوا ہے ان شہیدوں کی وجہ سے، یہ ملک بچا ہوا ہے، لوگ آرام اور سکون سے سوتے ہیں۔ تو ہمارے یہ جو لال گئے ہیں، جتنی بھی مائیں ہیں، جن کی بیوی ہیں، بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں، سب مائیں اس ٹائم وہ یہ کہتی ہیں کہ وہ کیسا آدمی ہے، اس کو بھی مزہ چکھاؤ، موت کیا ہوتی ہے۔ پیسوں سے ملتی ہے موت تو پیسوں سے لے لے جا کے، اور ہمیں تجربہ، ہم دیکھیں تو صحیح یہ کس طرح کی موت ہے۔ میرے بیٹے کو تو 2 دن جا کے اٹھایا تو اس کی شیپ بڑی ہوئی تھی، آنکھیں اسی طرح چمک رہی تھی، دنیا دیکھنے والی تھی میرے بیٹے کو، جو رتبہ اللہ نے میرے بیٹے کو دیا ہے۔ ہم کیوں یہ پیسوں سے کیا ملتا ہے مجھے بتائیں آپ سے؟ آج بیٹھے کل نہیں ہوں گے، یہ پیسے، یہ گھر، یہ سب ختم ہو جائے گا، کچھ بھی نہیں ہمارے پاس۔ مولانا فضل الرحمان، مولانا کیا بیٹھا ہوں اسے، فضل الرحمان جو ہے وہ، اس نے جو یہ بات کی ہے تو اس سے تو تمام پاکستانیوں کے دل جو ہیں وہ دکھی ہیں، خاص طور پہ وہ ہر ماہ کا، اور خاص طور پہ وہ شہداء جنہوں نے اس ملک کے لیے، اس وطن عزیز کے لیے اپنی جانوں کو نچھاور کر دیا، اور ہمارا ان کو ہم ان کا فرض، ان کا جو قرض ہے ہم ادا نہیں کر سکتے، رہتی دنیا تک ہم ان کا جو قرض ادا نہیں کر سکتے۔ اور یہ ایسی بات کرنا، اس سے ظاہری بات ہے شہداء کی فیملیوں کے دل بہت زیادہ دکھے ہیں۔ مدی ان کے علاوہ عوام رو رہی ہے اس بیان پہ،
शोहदा तो रो ही हो रहे हैं ना, मतलब दुखी हो रहे हैं कि हमारे बच्चों के बारे में। अब हर बंदे जो जॉब करता है, कहीं वो मर जाता है, जिंदा होता है, क्या वो रिश्वत लेता है? जॉब हर बंदा करता है, तनख्वाह हर बंदा लेता है। वो इस तरह की तनख्वाह नहीं लेता कि शहीद हो जाएंगे। हमारे बच्चे जब जाते हैं ये नहीं होता, वो तो एक उनकी मतलब मुसलमान होने के नाते ख्वाहिश होती है। अच्छा, फजल रहमान को कुछ कहना चाहेंगे, कोई मैसेज आप? वही तो मैं बता रही हूँ ना, फजल रहमान ने पहले सियाचिन में जो जंग हुई थी ना, उस दिन कल परसों ये बात कर रहे हैं, मैं सुनती रहती हूँ कि सियाचिन में इतने बंदे मरे, वो इसने मरवाए थे। इसकी वजह से सियाचिन में जब जंग हुई थी और लोग शहीद हुए थे, वो इसकी वजह से हुए थे। उसके बाद ये जब भी आता है ना, इसका मिशन होता है कि मैं जाऊं और जाके ना कोई ऐसा फड्डा डालूं, ऐसी बर्बादी करूं कि ये लोग और ये मुल्क तबाह हो जाए। मैं तो कहती हूँ कि ऐसा सोचना चाहिए इसके बारे में। मैं तो ये कह रही हूँ, सोचना चाहिए इसके बारे में कि ये जो एजेंट लेके पाकिस्तान फिर रहा है, इसमें इसकी क्या मतलब है, ज़रूरत है इसकी? आप खुद सोचें, क्या मतलब, क्या चाहता है पाकिस्तान के? ऐसे लोगों को हम अपने पास रखें जो हमारी शोहदा की बेहुरमती करें। आज मेरी बात सुन के हर माँ देने को तैयार है पैसे, कि फजल रहमान आ जाओ, हम पैसे देते हैं, मैं देती हूँ, मैं असेंबली में देती हूँ, मैं बाकी जगह पे भी कहती हूँ। मैंने कहा था कि मैं आप जो मांगते हैं पैसों के अलावा, मैं वो भी देने को तैयार हूँ। एक दफ़ा ये अपने बेटे भेजते, बस हम इसको माफ़ कर देंगे। ये अपने बेटे सरहदों पे भेजे, वहाँ एक दफ़ा शहीद कराए, और फिर हम पूछे से अब बता, शहीद होने पे औलाद जब शहीद होती है तो उसका क्या होता है? उसके बाद में अंजाम उस बंदे के दिल पे क्या गुजरती है, उस माँ के दिल पे क्या गुजरती है? हम रोते हैं, बात करते हैं, हमारा अंदर से ऐसे दिल लगता है, जोर लगता है बात करते हुए कि ये बंदा, इसको शर्म ही नहीं आती हमारे बारे में, ये ऐसी बातें करता है कि पैसे लेके करते हैं। पैसे तो ये लोग लेते हैं। ये मैं अब बता रही हूँ, बेशक किसी को बुरी लगे या अच्छी लगे, ये सियासतदान पैसे लेने के बारे में आते हैं। 5-5 लाख रुपये तनख्वाह असेंबली में बैठ के देते। हमारे क्या 50-60 या 1 लाख में हम बच्चे सिवा कराएंगे? इसको शर्म नहीं आती ऐसी बात करते हुए? ये बंदा खुद अगर अपने बच्चों को, अपने बच्चे देते हुए इनको तकलीफ होती है, किसी कोई एक सियासतदान अपना बच्चा दे दे, मैं मानूंगी। मुल्क में तो ये बातें करने को तो आ जाते हैं जी, हमें ये हो गया, हमें फौज खा गई, हमें शहीद खा गए, हमें फलाना खा गए। क्यों खा गए भी शहीद? क्या दिया आप लोगों ने शहीदों को? मुझे क्या दिया? महल माड़ी बना के दिए इन्होंने। मैं कसमिया कहती हूँ, खुदा की कसम, माँ को एक लफ्ज, एक चीज मिली हो तो मैं खुदा की देनदार हूँ। हमने बच्चे पैसों के लिए नहीं दिए हुए, हमने अल्लाह की रजा के लिए दिए, अल्लाह की खुशनूदी के लिए दिए, उस कुरान पाक की ऐत के लिए दिए हुए हैं जो अल्लाह ने हमें कहा है कि खुश हो जाओ, आप लोगों के बेटे ऐसी जगह पे जा रहे हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। ये ख्वाहिश करेगा शहीद, मुझे वापस दुनिया में भेजो और मुझे शहीद करो दोबारा और मैं आऊँगा। ये लज्जत है शहादत की, जो हमें सबक दिया जाता है। एक माँ थी, नबी पाक के पास आई, उसका एक बेटा शहीद हो गया, तो उसने कहा या रसूल अल्लाह, मेरा एक बेटा भी है, अगर आप कहते हैं मैं दूसरा भी देती हूँ। मैं तो कहती हूँ शुक्र करें, फर्ज नहीं है आपके शहादत। मेरा खामंद गाजी थे, मेरा बेटा शहीद है, मैं बच्चे को रोक सकती थी, मैंने नहीं रोका। ये दुनिया फानी है बेटा, हम मर जाएंगे, हमें कोई याद नहीं कर, इसको याद रखेंगे। जब तक ये दुनिया रहेगी ना, मेरा शहीद रहेगा, मैं मर जाऊंगी, सब मर जाएंगे, जितने भी शहीद हैं वो रह जाएंगे, बाकी लोग मर जाएंगे। अच्छा मजी, लास्ट में जो हमारे देखने वाले हैं, इनको क्या मैसेज देंगी? ऐसे जो लोग हैं जो उठते हैं और तनकीद कर देते हैं, ये भी नहीं सोचते कि इससे किसका दिल दुखेगा, किसको ठेस पहुंचेगी, किन लोगों को ये जो है वो दुख दे रहे हैं, तो ऐसे लोगों को मैसेज क्या देंगी? इनको देखें, अल्लाह मियाँ बता देता है, लेकिन ये सोच नहीं सकते कि इनके साथ क्या हुआ है, क्या नहीं हुआ। उनको मैं यही कहूँगी कि देखें, आप प्रैक्टिकली उस चीज़ में आए, करके देखें, फिर मैं मानूंगी। आप एक दफ़ा एक अपना बेटा भेज के तो देखें, दहशतगर्दी में भेज के देखें। शायद अब जो माएँ बैठी हैं जिनके बच्चे बाहर हैं, आपको क्या ख्याल है वो सुकून से सोती होंगी? वो इसी में रहती होंगी, पता नहीं कब बेटा आएगा। अब जब मेरा भी बेटा आया था झंडे में, आप लोगों को क्या पता, इनको तो पता होगा, आसान वगैरह तो थे, इनको तो पता होगा ज़रूर क्या कंडीशन होती है उस माँ बाप की। मुझे बताएं, दिल करता है चीर, ऐसे सीना चीर दे, जो मांगते हैं ले लें, जो कहते हैं ले लें। लेकिन हमारे बच्चे ना, इन्होंने असल में ना, इन्होंने ये मज़ा नहीं चखा। इनको, मैं इसको ये मज़ा इसलिए कह रही हूँ कि इनको तकलीफ हो, इनको दर्द हो इस बात का, जो हमारे मुल्क पे हुक्मरान बैठे हुए हैं, सिर्फ असम्बलियों में लड़ने के लिए आए हैं और तनख्वाह लेने के लिए आए हैं। हर बंदा अपने मतलब को लड़ता है, हर बंदा अपने मतलब को लड़ता है, मरने और शहीद होने के लिए ये बैठी हुई फौज, और उसी को बुरा कहते हो तुम लोग। अगर आपको कोई एक बंदा पसंद नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है कि सारी दुनिया गंदी है, पूरी फौज गंदी है। अगर 2 बंदे गंदे, असेंबली में भी जैसे 10-15 बंदे गंदे होंगे ना, तो सारी असेंबली भी तो अच्छी नहीं होगी। कौन सा अच्छा होगा?
इसी तरह फौज में भी होगा, कोई अच्छा कोई बुरा, हर किस्म का बंदा होता है, लेकिन जो फौजी है ना उनकी नीयत ठीक होती है, वो बेईमान नहीं होते, उनकी रोजी हक हिलाल की होती है, वो किसी से मांग के नहीं आते, अपनी मेहनत से कमाते हैं, जरूरी नहीं है, और ये हराम से कमाते हैं। एक नौकरी लगेगी 20-20, 30 लाख रुपया लेते हैं, क्यों लेते हैं अभी? हम क्या हमारे पैसे हराम के, हमारे बच्चे हराम के, हम पाकिस्तान के लिए खून दें? अब आपको पता है अगर इकट्ठा करें तो पता नहीं कितना खून इकट्ठा हो जाएगा शहीदों का इस मुल्क पर बचाने के लिए। एक 1947 में शहीद हुए थे, जब ये पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पे बना था, इतने शहीद हुए थे, बेघर हुए थे। अब वो वक्त दोबारा आया है शहादत का। घर घर में, मुल्क में पूरे अंदरूनी दहशतगर्दी खा गई हमारे मुल्क को, एक बैरूनी है एक अंदरूनी है। अब ये देखें फौज अगर ना हो फिर आप क्या करेंगे मुझे बताएं? हम तो सुकून से सांस भी नहीं ले सकते। आप अगर ये फौज को खत्म कर दो, जैसे फजल रहमान कहता है ना, वो चलो फौज को खत्म कर दो, फिर ले आना अपने बेटे भी, चाचे मामे ताए पाए सारे ले आओ, हम उसकी फौज बना लेते हैं, आप सरहदों पे लड़ें और हम अपने बच्चों को लेकर आराम से बैठ जाते। ये इससे तर्क तो देखें, इनको सख्ती तो करें जरा इनके ऊपर। ये असेंबलियों में बैठ के बातें बनानी तो बड़ी आती है, हर बंदा बातें बनाता है, ये हो गया, ये हो गया, इसको छोड़ दे, उसको छोड़ दे। बातें तो हम भी बना सकते हैं बेटा, बातें बनाने हमें भी आती है, हर इंसान को आती है, लेकिन शहीदों की माओं के जज्बात से ना खेलो, उनकी बीवियों के जज्बात से ना खेलो। बेवगी बहुत बुरी चीज़ होती है बेटा जी, बेवगी। अब एक बेवा बहन छोटी हो 25, 30, 35 साल की, आप उसको जितना अपने पर कंट्रोल करेगी फिर भी लोग नजरें दबाएंगे, वो अपने आप को छिपाएगी। क्यों कहा है मोहम्मद मुस्तफ़ा ने बेवा की शादी दोबारा करो? क्योंकि उसको ज़माने से टक्कर लेनी पड़ती है। अब वह इसलिए कि मेरी एज ज़्यादा है, मुझे टक्कर नहीं लेनी, मेरे लिए सारे बेटे हैं। अब उसको तो देखो ना, माँ तो तड़पती है दिल पे, और औलाद जो होती है बेटियां बेटे, जब बाप बच्चों को अपना बाप नहीं मिलता उसके अंदर वो शख्सियत नहीं आती जो बाप के होते हुए औलाद को आती है, ऐसे नहीं आती। मेरे भी पोते हैं, वो चीज़ नहीं आ रही उनके अंदर। अगर उसका आज बाप बैठा होता है वो बच्चे वैसे ही खिलते फिरते। जितना कोई प्यार कर लेना, जो माँ बाप का अपना प्यार होता है औलाद के लिए, वो कोई नहीं दे सकता। समझिए कोई में जो जितनी भी शोधा की फैमिलियां हैं और जिनको इस अल्फाज से ठेस पहुंची है, दुख लगा है, उनके लिए कोई मैसेज? मैं तो यही कहूँगी कि बेटा ये अपने इनको दुआ करें अपने मुल्क के लिए और ऐसे लोगों के लिए जो आपके लिए इस तरह के अल्फाज देता है। आप अल्लाह पे भरोसा करें, अल्लाह बड़ा गफूर रहीम है, इससे भी ज़्यादा इज़्ज़त देगा। जो इज़्ज़त हमें मिली है ना वो किसी को नहीं मिली। जो इज़्ज़त हमें मिली है ना शहीदों की माँ को, इज़्ज़त कहीं चले जाओ उठ के सलाम करते हैं, प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं शहीद से, माँ से, बीवी से, बच्चों से। शहीद तो वो होता है। इनको बताएं आपकी इज़्ज़त कहाँ है। आप निकले बाहर, मैं देखो आज असेंबली से बाहर निकले, फिर मैं देखूंगी इज़्ज़त कैसी होती है। आप इज़्ज़त ढूंढ के तो देखो, आप तो ढूंढते फिर जाओ, हम ढूंढते नहीं हैं, हमें खुद अल्लाह ने दी है, हम ढूंढ के इज़्ज़त नहीं कमा रहे, ये खुदा ने दी है और उन लोगों को देता है अल्लाह मियाँ। मैं तो उसका शुक्र अदा करती हूँ जिसने मुझे ये इज़्ज़त दी। मेरे लिए मरती भी हूँ, जीती भी हूँ। यकीन करें मेरे पास वो है। लोग कहते होंगे शायद ये खातून हंसती फिरती फिर रही है, चल रही है, इसके अंदर वो नहीं है। आप मेरा सीना तो खोल के देखें, मैं शहीद की माँ हूँ, मैं नहीं, सब माएँ, एक माँ मैं नहीं इस तरह रोती। जिस माँ के पास जाएंगे वही रो रही होगी कि देखिए जी हमें कितना बेकदरा किया है इन्होंने, उस मुल्क ने जिसके खातिर हमने जान दी है उसने हमें बेकदरा कर दिया, हमारी कोई इज्जत कदर ही नहीं है। क्या वजह भी, क्यों, क्या किया है हमने? मुल्क को बचाया, बचा रहे हैं। जवान जवान बच्चे बेटा जी 30-30, 35-35 नहीं, 25 साल का, 21 साल का, 22 साल का, कोई तो मुझे बड़ा फौजी दिखा दे। क्यों भाई? इसलिए लड़ने तो यही गरीब जाते हैं ना बच्चे। इन्होंने किसी से क्या खाया होता है, क्या लिया होता है? कोई रिश्वत खाई होती है, किसी से पैसे लिए होते हैं? जितना हक लाल का कमाते हैं ना ये दुनिया में और कोई नहीं कमाता। जी हमने आपका कीमती वक्त लिया। शहीद जो है वो हमारे सरों का ताज हैं और उनकी फैमिलियां उस ताज में लगे हुए उन हीरो के मानिंद हैं जिन्हें संभाल के रखा जाता है, जिनकी कदर की जाती है। और मेरे पास जो अल्फाज ख़त्म हो चुके हैं और इस वक्त जो दिल है वो रो रहा है कि जब हमारे शोधा के हवाले से ऐसी बातें की जाती हैं और ऐसे घटिया बयान दिए जाते हैं, तो इससे खाली इन शोधा को जो उनके घर वाले उनको ठेस नहीं पहुंचती, पूरी पाकिस्तान बल्कि पूरी उम्मत मुसलमान को ठेस पहुंचती है। अल्फाज बहुत कम है और इतने अल्फाज होने चाहिए कि मैं अब बयान नहीं कर सकता। इतने अल्फाज हैं इन लोगों के लिए, शोधा के लिए, कि आप सोचते थक जाएंगे। लेकिन इनकी खिदमात, इनकी जुर्रत, इनकी ताकत और इनका जज्बा जो है वो ख़त्म नहीं होगा। ये कहते हैं ना शहीद पैसे लेता है, शहीदों पे तो टैक्स भी माफ़ नहीं है, इन पे तो टैक्स भी माफ़ है।
हम टैक्स देते हैं, जिस घर में मैं बैठी हूँ इसका भी मैं टैक्स देती हूँ। क्यों भाई? ये तो टैक्स माफ करवा लेते हैं। ये कहाँ से कहते हैं हम पैसे खा रहे हैं या हम पैसे दे के बच्चों को? हम तो टैक्स देते हैं, ये तो टैक्स नहीं देते। पेंशन पे टैक्स देते हैं, वैसे टैक्स देते हैं। क्यों नहीं फिर शोहदा को ये चीज़ें माफ़ करते? शहीद की फैमिली को माफ़ कर देना ये लोग। मौलाना फजल रहमान महमूद का बेटा है, मौलाना महमूद हुसैन का बेटा ये मौलाना फजल रहमान, जो कि पाकिस्तान बनने के बहुत सख्त अगेंस्ट में था, कि वो कहता था कि आप पाकिस्तान बनाया क्यों है, इसको किसने बनने के दिया है, ये वो पार्टी है। दूसरी बात ये है कि वो एजेंट है जो अफ़गानिस्तान से पैसे लेता है, ईरान से पैसे लेता है। इसके मदरसों में जाके देखें, अफ़गानी बैठे हुए हैं, दहशतगर्द तैयार करता है ये दहशतगर्द, और उनसे पैसे लेके ये आगे चलता है। और ये जो आप कहते हैं धरने, ये धरने हमें नहीं देता, ये पहले उनसे पैसे लेता है, ये एजेंट है मुख्तलिफ उसका, और ये रा का भी एजेंट हो सकता है, ये उसका भी है अफगानिस्तान का। उनसे पैसे लेके उनकी फेवर में या किसी और पाकिस्तानी या दुश्मन के से पैसे लेके ये धरने देता है। 2 दिन धरने देता है, 3 दिन, तीसरे दिन धरना ख़त्म। और क्यों ख़त्म हुआ? क्योंकि मौलाना पैसे ले चुका होता है, उनकी बात वो मान गया होता है, क्योंकि इसका काम है धरने देना। और इतना पेट किस लिए बढ़ा हुआ है? ये उन्हीं पैसों से इसका पेट बढ़ा हुआ। ऐसे नहीं है। हम लोग कौन से इतने पैसे लेते हैं उसमें बताएं, इसको बताएं ना जरा। मैं तो बार बार पहले भी मैंने कहा था, अभी भी मैं कहती हूँ कि अपने बच्चों को भेज के दिखाया सरहद पे, जब जंग शुरू हो रही हो, ऐसे ना भेजे, जब जंग शुरू हो ना उसमें ये अपने बच्चों को वर्दी पहना के भेजे। फिर मैं इससे पूछूंगी कि कैसे होता है शहीद होना और कैसे पैसे लेके शहीद होते हैं। तुम तो भी पैसे लेके चले जाओ, हम भी तुम्हें पैसे देते हैं ना, फ्री तो हम तुम्हें भी नहीं भेज रहे। हम भी यही कहते हैं कि पैसे ले लो, सरहद पे बच्चों को लड़ा लो, ताकि तुम्हें पता चले शहादत क्या होती है, लड़ाई क्या होती है। ये जो आमिल बनना पड़ते हैं जिसको हम नहीं मानते, मौलाना, ये तो मौलाना, इसको जो कुरान के लफ्ज ही नहीं याद, इसको कुरान के बारे में भी नहीं मानता, ये कहाँ से मौलाना बन गया मुझे ये बताया। पर ये मुसलमान तो लगता है मुसलमान भी नहीं है, दाढ़ी रख के मुसलमान बना हुआ है ताकि लोग इसको बहुत से ये इसको ये बताया। असेंबली में इसका रिकॉर्ड, आज तक इसने असेंबली के अंदर कौन सा पाकिस्तान के लिए ऐसा काम किया है जो यादगार है सिवाय धरनों के? कोई काम एक बता दें जो मौलाना फजल रहमान ने कोई काम किया हो असेंबली के अंदर इस पाकिस्तान के लिए, इसके तकद्दुस के लिए, पाकिस्तान को बचाने के लिए। ये हर दफ़ा हर सियासतदान के घर जाता है, बार बार उसको मनाने जा रहा हूँ, उसको मनाने जा रहा हूँ। ये मनाने नहीं जाता, ये उनसे पैसे लेके आता है कि तुम मेरी फेवर में बोलना, तुम मेरी फेवर में बोलना। ये एक किराया का टट्टू है, मैं आपको ये बताऊँ। ये जो आप इसको बुलाओगे ना ये चला जाएगा और वही काम करके ये आ जाएगा। ये ऐसा बेगैरत इंसान है। जो आयशा गुलराई कह रही है ना, जिसको कहते हैं ये गलत कह रही है, उसका मैं चलो 100% नाम हो गया, 80% उसका बयान बिल्कुल सही है इसके बारे में, क्योंकि ये अपने अल्फाज वापस उन पे डाल रहा है ना। ये ऐसा खबीस आदमी है, क्योंकि इससे तो करना है, इसे अपनी जान बचानी है। अगर इसके गुनाह गिने तो अगर इसको देखें तो इसके पास है क्या, मुझे बताएं, सिवाय मुल्क की तबाही के, मुल्क को बर्बाद करने में। कोई एक नेकी बता दे, अब तक इतने पैसे कमाए हैं ना, एक काम अच्छा बता दे जो इसने असेंबली में बैठ के किया हो पाकिस्तान के लिए। मरने के लिए हम हैं, कुर्बानियां देने के लिए हम हैं, इसकी बातें सुनने के लिए भी हम हैं। हम कौन सा किराया इसकी तनख्वाह लेते हैं जो ये लेके बैठा है? पता नहीं 5 लाख 6 लाख 7 लाख में तो ये भी नहीं पता कितनी तनख्वाहें हैं। डीजल क्यों कहते, पेट्रोल इसका है, सब कुछ फ्री में। कोई चीज़ तो इससे खींचे, पता चलेगा कैसे ज़िंदगी गुजरती है, कैसे गुजारते हैं बाकी लोग। इसकी जायदाद देखें, इसके प्लाट देखें, इसकी बाकी इसकी सारी प्रॉपर्टी कहाँ से आई है? इसका कौन सा ऐसा बिजनेस है जहाँ से इतनी प्रॉपर्टी बनाई है इसने? मुल्तान ये गुलगश्त में जो है गोल बाग के पास जो इसकी प्रॉपर्टी इसके बेटे की थी, वो कहाँ गई है? कैसे बनी है? वो जो दुकानें तोड़ी गई हैं वो कहाँ से आई हैं, कहाँ गई हैं? मेरे पर बताए। इसका पूरा कत्था छट्टा मैं आपको बता सकती हूँ, लेकिन टाइम कम होता है आपके पास, इतना ज्यादा खोल नहीं सकती इस बेगैरत के लिए। ये इतना ज्यादा करप्ट आदमी है ना, शायद ही कोई। अब इसके मुंह पे लानत बरसती है, और लानत इंसान ये दुनिया पाकिस्तान देखेगी। अब हर पूरी पाकिस्तानी अवाम को पता चल गया ये कैसा है। उनके बयान से, उनकी बातों से हर पाकिस्तानी रो रहा है कि इसने हमारे शहीदों के तकद्दुस को पामाल किया। और इस वक्त जो हमारे साथ माजी मौजूद थी ताहिरा नसीम साहिबा, ये हमारा फ़ख्र हैं, हमारा मान है। इनके जो बेटे थे मेजर जहांजेब शहीद, जिन्हें 51 का शेर भी कहा जाता था, वो हमारा सर का ताज हैं और हमारा फ़ख्र है। और ये तमाम तर कहानी और इनकी तमाम तर स्टोरी, हमारा मकसद ये था कि ताकि लोगों को ये बात पता चले कि जो शहीद है और उनके घर वाले हैं वो अपने पाकिस्तान से, अपने वतन से कितनी मोहब्बत रखते हैं। मुझे दीजिए इजाज़त, देखते रहे अनफोल्ड पाकिस्तान। अल्लाह निगहबान।